शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। साथियों, आज हम लेक्चर नंबर 22 के लिए आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। सबसे पहले मैं दुआ करता हूँ कि जो हमारे साथी किसी भी मुल्क में उर्दू बोलने वाले, हिंदू, मुस्लिम, नॉन मुस्लिम, क्रिश्चियन जो भी हैं, उन सब पर अल्लाह ताला की सलामती हो। मैं हस्ब मामूल आपसे गुजारिश करूँगा कि जो हमारे न्यू कमर्स हैं इस क्लास के, उनसे दरख्वास्त करूँगा कि वो अरबी ज़बान सीखने के लिए, मुकम्मल और परफेक्ट सीखने के लिए लेक्चर नंबर 1 से देखना स्टार्ट करें और 21 तक पहुँचें। उसके बाद ही 22वां नंबर हमारा जो है लेक्चर का देखें। दूसरी बात जो हम हस्ब मामूल कहते हैं कि हमारा ये चैनल है मशकूर मदीना सेंटर के नाम से, ये हमने अपने पेरेंट्स के नाम से रखा है और हमारी ख्वाहिश है कि जितना भी इल्म फैलेगा उसका अजर हमारे वालदेन निस्बती तक भी पहुँचे और जो इंशाल्लाह इसमें हिस्सा अदा करते हैं, इस क्लास में बैठते हैं, हमारे साथी हैं, उनके वालदेन को भी इसका सदका जारिया मिलता रहेगा। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप हमारे इस चैनल मशकूर मदीना सेंटर को सब्सक्राइब भी करेंगे और बेल आइकन पे आप क्लिक करेंगे और उसको ऑल मोड पे रखेंगे। इसके अलावा आप दोस्तों को शेयर करेंगे ग्रुप्स में, चाहे फेसबुक का ग्रुप है या व्हाट्सएप का ग्रुप है, आप उसमें शेयर करें। अगर दिल चाहे तो लाइक भी करें और इसके अलावा अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट्स में जाइए, अपनी राय भी दे सकते हैं, क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं आज का सबक नंबर 22। आज हम आपको बताते हैं कि पिछला जो हमने 2 लेक्चर आपको दिए हैं, लेक्चर नंबर 20 और लेक्चर नंबर 21, उसमें हमने आपको इसमें इशारा बताया था कि किसी इस्म की तरफ, किसी नाउन की तरफ इशारा किया जाए तो उससे इसमें इशारा कहते हैं। मुज़क्कर के लिए क्या होता है और मुअन्नस के लिए क्या होता है। तो अगर अकेला मुज़क्कर आपके नज़दीक हो कोई चीज़, उसे बोलेंगे हादा। अगर मुअन्नस आपके करीब हो, अकेली मुअन्नस, तो मुअन्नस चीज़ बोलेंगे हाज़िही। अगर दूर हो तो मुज़क्कर के लिए आएगा ज़ालिका और मुअन्नस के लिए आएगा तिलका। मसलन हादा कलम, हाज़िही सय्यारा। हादा कलम ये पेन है, हाज़ी सय्यारा ये गाड़ी है। सय्यारा के आखिर में गोल ता है, वो मुअन्नस के लिए इस्तेमाल में होता है। इसी तरह अगर दूर कोई चीज़ है, ज़ालिकल बैत वो घर है, ये मुज़क्कर है, और तिलका के लिए आएगा तिलकल सय्यारा, वो गाड़ी है। मिसाल के तौर पे गाड़ी वहाँ दूर है, तिलकल सय्यारा। तो ये हमने आपको इसमें इशारा बताया था। ये पिछली बार जो हम पढ़ते आए हैं, हाज़िही इसको उर्दू में बोलेंगे ये, और तिलका को बोलेंगे वो। सबूरतुन पिछली बार हमने पढ़ा था, हम आज उसी का मुराजिया कर रहे हैं, थोड़ा सा इजाफा भी और थोड़ा सा मुराजिया भी, यानी उसे रुजू कर रहे हैं। सबूरतुन ब्लैक बोर्ड, इसको तख्ता सियाबी बोलते हैं। बिन्तुन लड़की, कुर्रासतुन कापी, नाफिज़तुन खिड़की, सज्जादतुन कालीन। ये हाज़िही के लिए अगर यहाँ मौजूद हो चीज़ें, मसलन इंसान भी आ सकता है इसमें और चीज़ें भी आ सकती हैं, ये सब हाज़िल, ये जो है इसमें इशारा है। और अगर दूर हो, मुअन्नस हो, देखिए ये मुअन्नस है, ये भी मुअन्नस है, यहाँ ता मरबूत है यानी ता गोल है, यहाँ भी ता गोल है, यहाँ भी है, यहाँ भी है। ता गोल जो है ये निशानी होती है मुअन्नस की। अब आप कहेंगे यहाँ ता गोल क्यों नहीं है, यहाँ बिन्त लड़की को बोलते हैं। लड़की के आगे गोल ता हो या ना हो, पूरा ता सालिम भी हो, तो लड़की चूँकि मुअन्नस है इसलिए इसको मुअन्नस कहा जाएगा। आइए, अगर यही चीज़ दूर है, मुअन्नस अगर दूर हो, हाजी नज़दीक के लिए, दूर के लिए हम कहते हैं दवातुन, तिल का दवातुन। इम्राअतुन वो दवात है, वो औरत है। महफज़तुन वो जो बैग बांधते हैं बच्चे पढ़ने के लिए, बस्ता जिसे बोलते हैं, थैला भी बोल सकते हैं, बैग भी बोल सकते हैं। सितारतुन वो यानी वो पर्दा है, और मिरवहतुन वो पंखा है। हाज़िही हाफ़िलतुन बस, हाज़िही मिलआक़तुन ये चमचा है या चम्मच है। शजारतुन दरख्त, सय्यारतुन कार, नमलतुन चूंटी। ये नज़दीक के लिए, दूर के लिए है तिलका, तिलका तायरतुन
وہ ہوائی جہاز ہے. غلایتن کیتلی، سلتن ٹوکری، شاحنتن ٹرک، اور نخلتن نحلتن. یہ جو ہے یہ اوپر دور سے شاید نقطہ لگے گا، یہ نقطہ نہیں ہے بلکہ سکون ہے. ہذہ نحلتن، یہ شہد کی مکھی ہے. اس جگہوں میں مناسب اس میں اشارہ بھریے، یعنی خالی جگہ پر کیجیے. بنتن، امراتن، دواتن، سجادتن، شجرتن، طائرتن، مروحتن، سیارتن، حافلتن، شاحنتن، محفظتن، ستارتن. آپ اس میں خالی جگہ پر کیجیے، اور پھر جب ہم اس میں خالی جگہ پر کریں گے آپ ٹیلی کریں گے کہ آپ کا جواب صحیح ہے یا غلط ہے. ہذہ بنتن، ہذہ امرأتن، ہذہ دواتن، هذه سجادة، هذه شجرة، هذه طائرة، هذه مروحة، هذه سيارة، هذه حافلة، هذه شاحنة، هذه محفظة، هذه ستارة. آپ اپنا جواب ٹیلی کر سکتے ہیں. جملوں کو مناسب الفاظ سے پورا کیجیے، یعنی مناسب الفاظ خالی جگہوں کو پر کیجیے. هذه تلك، هذه تلك، تلك هذه، تلك هذه، هذه تلك، هذه تلك. آپ جو مناسب الفاظ ہیں آپ اس کو پر کیجیے. اس کے بعد ہمارا آپ جواب دیکھ کے آپ اپنے جواب کو اور ہمارے جواب کو ٹیلی کر کے اندازہ کریں گے کہ آپ نے کچھ کھویا ہے یا کچھ پایا ہے. آپ بھی اپنے جواب ٹیلی کر سکتے ہیں. یہ مختلف جگہ پہ ہم نے لکھے ہیں، آپ نے بھی مختلف جگہ لکھے ہوں گے. هذه ستارة، تلك حافلة، هذه بنت، تلك شجرة، تلك امرأة، هذه مروحة، تلك طائرة، هذه دوات، هذه سجادة، تلك شاحنة، هذه محفظة، اور تلك سیارة. آپ اپنے جوابات دیکھ لیجیے کہ یہ اب ہم تدریبات ہم نے جو اوپر لکھا ہے نا جس کو مشق کہتے ہیں، یہ مشق کر رہے ہیں. یہ پچھلے ہی سبق کے متعلقہ ہے انشاءاللہ. اب آپ کو عربی میں ترجمہ کرنا ہے. یہ درخت ہے، اس کا آپ نے عربی میں ترجمہ کرنا ہے. یہ کو کیا بولتے ہیں عربی میں، درخت کو کیا بولتے ہیں، اور ہے جو ہے اس کی کیا علامت ہے عربی میں. ہم نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ کون سی تبدیلی لفظ میں لانی پڑتی ہے، حرف کی لانی پڑتی ہے جس سے اس سے مراد لیا جاتا ہے. وہ کھڑکی ہے، یہ چمچ ہے، وہ کار ہے، یہ لڑکی ہے. وہ عورت ہے، یہ کاپی ہے، وہ بیگ ہے جس کو بستہ بھی کہتے ہیں، جھولا بھی کہتے ہیں، تھیلا بھی کہتے ہیں. یہ چیونٹی ہے، وہ شہد کی مکھی ہے. آپ اس کے جو خالی جگہ ہیں اس کو پور کیجئے. اس کے بعد آپ ہمارا جواب دیکھ کے اپنا جواب ٹیلی کیجیے. دیکھیے اس کا ہم نے ترجمہ کیا ہے. یہ ترجمہ اس کا بنتا ہے یہ درخت ہے. ہذہ ہے ترجمہ یہ کا. شجرہ کا درخت کا ترجمہ بنتا ہے شجرہ. ہذہ کا یہ اور شجرہ کا یہ. اس کا ترجمہ کہاں سے آیا؟ تنوین، دو پیش، دو دمہ جس کو عربی میں کہتے ہیں. ہذہ شجرۃ، تن مینس ہے، یہ درخت ہے. ہذہ شجرۃ. اس کے بعد دیکھیے وہ کھڑکی ہے. تلک نافذۃ، یہ چمچ ہے. ہذہ ملعقۃ، وہ کار ہے. تلک سیارۃ، یہ لڑکی ہے. ہذہ بنت، وہ عورت ہے. تلک امرأۃ، یہ کاپی ہے. ہذہ کراسۃ آئے گا یہاں. کراسہ اصل میں کاپی کو کہتے ہیں لیکن یہاں آئے گا کراسۃ. جیسے یہ ہے وہ بیگ یا بستہ ہے. تلک محفظۃ، وہ جو اسکول کا بیگ بچے کندھے پہ لٹکا کے جاتے ہیں. یہ چونٹی ہے. ہذہ نملۃ، وہ شہد کی مکھی ہے. تلک نحلۃ. اب آپ اپنا جواب اس کے ساتھ ٹیلی کر سکتے ہیں. دیکھیے اب یہ ایک تدریب ہے، اردو میں ترجمہ کیجیے. ہذہ امرأۃ، اس کا
آپ کو ترجمہ کر رہا ہے اردو میں. تلک بنتن هذه نافذة تلك ستارة هذه شحنة تلك سلة هذه سبورة تلك طائرة هذه نملة اور تلك محفظة. اردو میں ترجمہ کیجیے. هذه امرأة، آپ نے ترجمہ کیا ہوگا، آپ دیکھ لیجئے آپ کا جواب صحیح ہے کہ غلط ہے. هذه امرأة یہ عورت ہے، تلك بنت وہ لڑکی ہے، هذه نافذة یہ کھڑکی ہے، هذه شاحنة یہ ٹرک ہے، تلك سلة وہ ٹوکری ہے، هذه سبورة یہ تختہ سیاہ ہے جسے بلیک بورڈ کہتے ہیں، تلك طائرة وہ ہوائی جہاز ہے. لیکن هذه طائرة بھی آ سکتا ہے اگر آپ ایئرپورٹ پہ کھڑے ہوں اور جہاز آپ کے ساتھ ہو، یا آپ جہاز کے اندر بیٹھ کے کسی کو کہہ رہے ہیں هذه طائرة یہ ہوائی جہاز ہے. لیکن عموماً ہوائی جہاز ہم سے دوری ہوتا ہے، لہٰذا ہم کہتے ہیں تلك طائرة وہ ہوائی جہاز ہے. هذه نملة یہ چونٹی ہے. ساتھیو، امید ہے آپ نے آج کا لیکچر اچھی طرح سمجھ لیا ہوگا. انشاءاللہ لیکچر نمبر 23 کے ساتھ ہم بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.